बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद ने खामोशी तोड़ दी है। वज़ीर आज़म हाउस में ऑडियो रिकॉर्डिंग्स, और इन ऑडियो रिकॉर्डिंग्स में एडीसी मेजर अरसलान के मुलव्वस होने और मेजर अरसलान की हिरासत की खबरें और ताने बाने जनरल फैज़ से मिलने की जो एक पूरी मुहिम है, इस पर जनरल फैज़ हमीद का मौक़िफ़ सामने आया है। ऑडियो रिकॉर्डिंग एडीसी ने की या नहीं की, एडीसी को ये ऑडियो रिकॉर्डिंग्स करने का किसने कहा और गिरफ्तार मेजर ने क्या बताया, उनके पास क्या इस वक्त इंफॉर्मेशन थी, और इस सब के ऊपर जनरल कमर जावेद बाजवा जो कि उस टाइम पर आर्मी चीफ थे जब ये सब हो रहा था, और मुबैना तौर पर जनरल फैज़ हमीद, क्योंकि यहाँ पर एक और बहुत बड़ी चीज़ हुई है। हुआ ये है कि अंसार अब्बासी साहब जो हैं, जो कि एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्हें एक साबिक सर्विस चीफ यानी कि एयर चीफ, नेवी चीफ या आर्मी चीफ में से किसी साबिक एक चीफ ने ये मैसेज फॉरवर्ड किया है कि जनरल फैज़ हमीद जो है वो इन लीक्स के अंदर, ऑडियो लीक्स के अंदर मुलव्वस पाए गए हैं। मेजर अरसलान जो है वो एडीसी थे जनरल फैज़ हमीद के, वो इमरान खान को देकर गए, और अब जनरल फैज़ हमीद जो है उनके खिलाफ हाई लेवल इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ कर दिया गया है, क्योंकि उन्होंने अफवाज पाकिस्तान के डिसिप्लिन के खिलाफ जाकर अफवाज पाकिस्तान का जो डिसिप्लिन है उसे तोड़ा है, ब्रेक किया है, और इस वजह से दिस कैन लीड टू कोर्ट मार्शल ऑफ लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद, जो कि साबिक DGISI, साबिक कोर कमांडर पेशावर और फिर साबिक कोर कमांडर बहावलपुर रह चुके हैं, कबल अज वक्त अपनी रिटायरमेंट ले चुके हैं। जनरल आसिम मुनीर के ओहदा संभालने से पहले ही उन्होंने अपना जो इस्तीफ़ा है वो GHQ को भेज दिया, और 10 दिसंबर से विफाकी काबीना ने चूंकि मंजूरी दे दी थी, जनरल फैज़ हमीद अब रिटायर्ड हैं और उनका कोर्ट मार्शल जो है वो इस वक्त बहुत से लोगों का ख्वाब है। मैंने इस हवाले से आपके सामने कल ही वीलॉग में बात की कि ये तो फिर कल को कहेंगे कि जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी तक बात जानी चाहिए, जनरल फैज़ हमीद को पकड़ लेना चाहिए, और गालिबन अब ये जो कोर्ट मार्शल और हाई लेवल इन्वेस्टिगेशन की बातें हैं ये भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है, और इस सब के अंदर निशाना इमरान खान भी है, क्योंकि ये खबर देने वालों ने किसी ने बीच में ये बात मेंशन नहीं की। ये बारीक नुक्ता छोड़ के, मैं जनरल फैज़ पर आता हूँ लेकिन ये समझने वाली बात है, ये बारीक नुक्ता सब छोड़ गए। खान साहब के साथ फैज़ हमीद का गठजोड़ साबित करने पे इन्होंने अपनी सारी तवानाइयाँ लगा दी। ओ भाई ये बताओ कि अगर इस मेजर अरसलान ने ऑडियो रिकॉर्डिंग्स की हैं और पहले शहबाज शरीफ की ऑडियोज आई, फिर इमरान खान की आजम खान के साथ उसी वजीर आजम हाउस के अंदर, वजीर आजम ऑफिस के अंदर अगर ऑडियो रिकॉर्डिंग्स आ रही हैं, तो फिर इसमें इमरान खान मुलव्वस कैसे है? इमरान खान इसमें कैसे मुलव्वस हो गया? इमरान खान को आप किस तरह से टारगेट कर रहे हैं कि उन्होंने जनरल फैज़ के कहने पर ये एडीसी तोहफे में वसूल किया, वो अपना बंदा देकर गए कि ये हमारा ख्याल रखेगा वज़ीर आज़म हो, तो इमरान खान की अपनी ऑडियोज़ भी लीक हो रही थी। फिर ये या तो एक मतलब यह है कि इमरान खान तो इसमें मुलव्वस नहीं है, फिर ये आप कह लें अगर आप ये केस बिल्ड करते कि जनरल फैज़ हमीद ने खान के साथ भी डबल गेम कर दी, ये केस किसी हद तक फिर समझ आता, क्योंकि सेम तर्ज पर शहबाज शरीफ की आजम खान के साथ और दीगर लोगों के साथ मीटिंग्स की ऑडियोज, और दूसरी जानिब इमरान खान की शहबाज शरीफ की अपने जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी तौकीर और इमरान खान साहब की जो आजम साहब है उनके साथ जो ऑडियोज हैं उसी तर्ज पर आई। अब यहाँ पर उमर चीमा और एजाज सैयद ने जो खबर ब्रेक की थी ऑडियो लीक्स के हवाले से, इसकी एक तरह से तस्दीक हुकूमती ज़राए जो हैं, इवन जो टॉप के मिनिस्टर्स हैं, पावरफुल मिनिस्टर्स हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के, वो भी इसकी कर रहे हैं तस्दीक कि जी हाँ एक बंदा पकड़ा गया। वैसे रिपोर्ट के अंदर जो ऑफिशियली लिखा गया है वो लिखा गया कि इन लीक्स के पीछे रॉ है, ये दावा किया। लेकिन अगर ऑफिशियली लिखा गया तो ये खबर बाहर क्यों भेजी गई है? ये नैरेटिव के लिए भेजी गई है, ये बयानिए के लिए भेजी गई है, ये कशीदगी बढ़ाने के लिए भेजी गई है। समझे हर चीज़ को, ये खबर एवं ही नहीं निकल जाती, ये खबरें एवं ही नहीं पब्लिक डिबेट का हिस्सा बनती, ये चीज़ें एवं ही नहीं आवाम में लाई जाती, इनके पीछे एक बहुत बड़ी ग्रेटर गेम होती है। अब ये जो इस सारे मामले के अंदर अंसार अब्बासी साहब अब ये दावा कर रहे हैं कि उन्हें जो सर्विस चीफ एक है उनकी
کی طرف سے ایک میسج آیا کہ یہ جو بیچارہ بچہ ہے, یہ جو چاپ ہے, یہ میجر, یہ تو سارا کچھ جنرل فیض حمید کے کہنے پر کر رہا تھا, اور ان کی جو ٹیسٹیمنی ہے, ان کے جو بیان ہیں, کیونکہ انہوں نے خود سب کچھ بتا دیا, انہوں نے خود اپنا وہ فارم دے دیا جس کے تانے بانے بہاولپور میں ایک انون نمبر سے مل رہے تھے, اور بہاولپور میں کیا آپ کو پتہ ہے کون بیٹھا تھا اس وقت؟ تو یہ بہاولپور نہیں, آپ سیدھی طرح سے کہیں فیض حمید کے ساتھ تانے بانے مل رہے تھے. اور اس طرح اشاروں میں بات کر کے کیا آپ کو لگتا ہے کہ عوام کو سمجھ نہیں آتا؟ اچھا چلیں, یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. اب یہ جو باتیں ہو رہی ہیں, اور پھر یہ بات بھی کہ میجر ارسلان صاحب جو ہیں انہیں جنرل ندیم انجم کے کہنے پر گرفتار کیا گیا, پھر اس وقت ان سے تحقیقات کی گئیں, اور یہ سب کچھ جو ہے یہ شہباز شریف اور حکومت کو بھی بتایا گیا. جنرل باجوہ جو ہے انہوں نے اس وقت جنرل فیض حمید کو پروٹیکٹ کر لیا, لیکن انہوں نے بعد میں خود بھی بتا دیا کہ ان کا جو رابطہ ہے, ان کا جو کنیکشن ہے وہ اپنے باس کے ساتھ تھا, اور باس انہوں نے مخاطب کیا جنرل فیض حمید کو کہ میں تو آرڈرز مان رہا تھا, جو فوج میں آرڈرز ہوتے ہیں مجھے انہوں نے آرڈرز دے دیے. اب اس سب کے اوپر جنرل فیض حمید جو ہیں ان کا جو موقف ہے, ان کا جو سٹانس ہے, وہ ناظرین کرام اس وقت سامنے آیا ہے, اور انہوں نے اس سب کو غلط اور ربش قرار دیا ہے. اور انہوں نے یہ بھی نہیں بتایا, انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جی کون سا اے ڈی سی کیسا تھا مجھے یہ بھی نہیں پتا, اور فوج کے میں اے ڈی سی, میں تو آئی ایس آئی سے ہٹ گیا تھا, آئی ایس آئی تو لگاتی بھی نہیں ہے اے ڈی سی. اب آئی ایس آئی کے اندر جو ڈی جی آئی ایس آئی کا اے ڈی سی ہوتا ہے وہ فوج کی طرف سے آتا ہے, وہی فوج آگے بتاتی ہے. فوج یہ ادارہ جو ہے وہ جی ایچ کیو نارملی یہ کرتا ہے, اور جنرل فیض حمید واز ان نو وے کنٹرول آف جی ایچ کیو ایور. وہ آئی ایس آئی کا کنٹرول سنبھالا انہوں نے, اس کے بعد وہ پشاور کور سے تو وہ یہ نہیں کر سکتے, یہ ان کی جاب نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں میں نے یہ بندہ کیسے لگایا ہوگا, اور فوج لگاتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ طلب کرتے ہیں مجھے یہ والا افسر چاہیے, اچھا مجھے یہ والا اچھا نہیں لگ رہا, یہ والا مجھے بندہ بھیج دیں, یہ والا کر دیں. آلدو ٹیم چینج ہوتی رہتی ہے, اور جو ملٹری سیکٹری ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں, اے ڈی سیز بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. اور اس میں جنرل فیض حمید جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ کوئی عمل دخل نہیں ہے, اور اریسٹ جو ہے میجر ارسلان کے اریسٹ کے حوالے سے یا اے ڈی سی کے اریسٹ کے حوالے سے بھی جنرل فیض نے کہا کہ ان کے پاس اس طرح کی کوئی اطلاعات نہیں ہے. انویسٹیگیشن تو دور کی بات, انویسٹیگیشن تو آپ جنرل فیض سے تب کرتے اگر آپ جنرل فیض کے سامنے یہ بات کرتے. جنرل باجوہ کے سورسز بھی اس کہانی سے الگ کہانی کوئی نریٹ کر رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کہانی سے ڈسٹنس ہو رہے ہیں. تو یہ چیز بھی اب سمجھنے والی ہے. تو اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس کے اندر اب کیا ہے, کیونکہ کورٹ مارشل تو پھر دور کی بات ہے. جنرل فیض حمید نے کہا ہے کہ یہ اب پتہ نہیں نیریٹو کی جنگ ہے, یہ بیانیہ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے, یا اس کے پیچھے اصل مقصد جو ہے وہ کیا کار فرما ہے, کیونکہ یہ ابھی تک کسی کو سمجھ نہیں آ رہی. اور اس میں سمجھتا ہوں کہ جو آئی ایس پی آر ہے, کیونکہ یہ فوج کے ادارے پر الزامات لگ رہے ہیں, تو اس پر کلیریفیکیشن آنا یا ونس اینڈ فار آل اس پورے کے پورے نیریٹو کو کل کرنا یا ختم کرنا, یا اس کے اندر اگر کوئی قصوروار ہے تو پھر تو کارروائی کریں, پھر تو بنتی ہے کارروائی, 100 بسم اللہ کھل کے کریں, وہ بھی قوم کے سامنے آنی چاہیے. اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. اس سے پہلے بھی تو آپ نے عمر قید بھی دی ایک جنرل کو, آپ نے ایک بریگیڈیئر کو غداری پر پھانسی بھی دے دی. قوم جو ہے اس نے بڑا اپریشیٹ کیا کہ یہ ڈسپلن ہے اس ادارے میں. تو اگر ڈسپلن کوئی غلط کر رہا ہے تو اسے سزا ہوتی ہوئی نظر آئے, اور کوئی غلط نہیں کر رہا تو کوئی بیانیے بنوا رہا ہے, تو اس پر بھی تو بات ہو نا. پھر یا تو کم از کم زبانیں تو بند ہوں. یہ ادارے کی ساکھ کو متاثر کرنے کے مترادف ہے, اس میں بندوں کا کوئی نقصان نہیں ہو رہا, یہ ان دا لانگر رن سمجھ لگے گی. اور ادارہ جو ہے وہ رہنا بہت ضروری ہے. عمران خان بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ پاکستان کے لیے عمران خان سے زیادہ ضروری پاکستان کی فوج ہے. تو یہ جنرل فیض حمید صاحب کا موقف ہے, انہوں نے سب کی تردید کر دی ہے, جو آپ کے سامنے رکھنا بڑا ضروری تھا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.